दोस्तों आज हम बात करेंगे मौलाना साद के बारे में, जिन्हें कुछ दंगाई लोगों ने अल्लाह के पास भेज दिया। लेकिन अल्लाह के पास जाने से पहले उनकी क्या ख्वाहिश थी, उसको सुनकर चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो, सभी की आंखों में आंसू आ जाएंगे। इसीलिए वीडियो को मुकम्मल आखिर तक ज़रूर देखिएगा। चाहे आप वीडियो लाइक करें या ना करें, चाहे आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, लेकिन गुजारिश बस यही है कि मुकम्मल ज़रूर देखिएगा वीडियो। दरअसल दोस्तों इसी मामले को लेकर असदुद्दीन ओवैसी साहब का भी एक बड़ा बयान सामने आ चुका है। हम तफसील से इस हवाले से बात करेंगे। फ़िलहाल मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि गुरुग्राम के अंदर इस वक्त हालात कितने नाजुक बने हुए हैं, इसका अंदाज़ा आपको बहुत अच्छे तरीके से होगा। किस तरह से वहां धारा 144 लागू है, और यहाँ तक कि दोस्तों किस तरह से रात के अंधेरे में मस्जिद को जला दिया गया। हत्ता के दोस्तों वहाँ पर एक इमाम साहब जिनका नाम मौलाना साद था, उनको शहीद कर दिया गया। दरअसल दोस्तों ये वो मौलाना थे जिन्हें किसी से कोई मतलब नहीं था, ये बेकसूर थे। अगर किसी को परेशानी थी किसी से तो हो सकता है कि मस्जिद के मेंबरान से हो, लेकिन दोस्तों इमाम से क्या परेशानी, वो तो वहाँ काम करने के लिए पहुँचे थे और इनकी उम्र महज सिर्फ और सिर्फ 19 साल की थी। दोस्तों ऐसे वक्त में कुछ दंगाई लोग जो हैं वो रात के अंधेरे में मस्जिद में दाखिल हुए और चाकुओं से किस तरह से इमाम साहब के ऊपर वार किया कि मौके पर ही उनका इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यकीनन जो भी हुआ बहुत बुरा हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। एक बात आपको बता दूं, ये जो आज आप देख रहे हैं गुरुग्राम के अंदर हालात जो हैं, उनमें यकीनन ना ही हिंदुओं की गलती है और ना ही मुसलमानों की, क्योंकि जो ये काम कर रहे हैं उनका कोई मज़हब ही नहीं होता। वो चाहे हिंदुओं के अंदर पाए जाते हैं वो लोग या फिर मुसलमानों में, जो भी हिंसा को बढ़ावा देते हैं, जो भी हालात को ख़राब करने की कोशिश करते हैं, यकीनन वो इस देश के नागरिक भी नहीं हो सकते। ऐसे में दोस्तों जिन्होंने भी ये किया, सरकार को ऐसे लोगों के ऊपर कड़ा से कड़ा एक्शन लेना चाहिए। लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दूं, इसी हवाले से एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है। यानी जैसे कि मैंने आपको बताया शुरू में कि मौलाना साद जो हैं उनकी एक ख्वाहिश थी अल्लाह से, लेकिन दोस्तों वो ख्वाहिश जो है शायद अभी अधूरी हमें नज़र आ रही है। जब तक इस देश के अंदर अमन व अमान और भाईचारा देखने को नहीं मिलता, तब तक वो खूबसूरती हमें देखने को नहीं मिलेगी। और यकीनन मेरी भी यही दुआ है कि जो दुआ मौलाना साद ने की, ऐसी ही दुआ यकीनन देश का हर नागरिक भी करता है, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम हो। फ़िलहाल दोस्तों पहले आप ये वीडियो देख लें, उसके बाद हम बात करेंगे कि असदुद्दीन ओवैसी साहब का इस हवाले से क्या बयान आया है। हिंदू मुस्लिम बैठ के खाए थाली में, ऐसा हिंदुस्तान बना दे या अल्लाह। तो दोस्तों जैसे कि आपने वीडियो देखा, वीडियो के अंदर साफ तौर से आपने देखा कि वो क्या चाहते थे। यानी दोस्तों वो चाहते थे कि ऐसा हिंदुस्तान बना दे या मौला जहां हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी मिलजुल कर रहते हों। लेकिन दोस्तों ऐसे वक्त में लोगों ने उनको ही शहीद कर दिया, लोगों ने उनको ही मौत के घाट उतार दिया। आखिर उनका क्या कसूर था दोस्तों? सिर्फ उनका ही नहीं, और भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि कत्ले आम हो जाते हैं, जिनका कोई कसूर नहीं होता। और ये दंगाई लोग जो हैं वो किसी भी तरह से ये नहीं देखते कि ये हिंदू की दुकान है या मुसलमानों की। ऐसे वक्त में जो भी उनके सामने आता है वो उसको नुकसान पहुंचाते चले जाते हैं। ऐसे में दोस्तों इस वक्त गुरुग्राम के अंदर काफ़ी बड़ा हादसा पेश आया। यकीनन दोस्तों उसमें हिंदुओं की दुकानें भी जलीं, मुसलमानों की दुकानें भी जलीं। बस सरकार से गुजारिश यही है कि ऐसे लोगों के ऊपर कड़ा से कड़ा एक्शन होना चाहिए, ताकि इन लोगों को सबक मिल सके और इनकी आने वाली 7 पुश्तें भी ये हरकत करने से पहले 1000 मरतबा सोचें। दरअसल दोस्तों आपको बता दूं, असदुद्दीन ओवैसी साहब ने भी यही बात कही कि इस वक्त देश के हालात को ख़राब करा जा रहा है, जो कि बड़ा ही अफसोस का मुकाम है। लगातार कभी किसी चीज़ को लेकर तो कभी किसी चीज़ को लेकर हिंसा देखने को मिल रही है। अभी मणिपुर का मामला सही तरीके से शॉर्ट आउट हुआ भी नहीं था,
کہ ابھی اچانک ہی ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے جے پور سے ممبئی کی طرف جو روانہ تھی ٹرین، اس میں بڑا حادثہ پیش آیا۔ وہیں ایک اور یہ حادثہ یعنی نوح کے اندر پیش آیا، یعنی امام صاحب کو قتل کر دیا گیا، وہ بھی بنا کسی ریزن، بنا کسی غلطی کے، جو کہ بڑے ہی افسوس کی بات ہے۔ ایسے لوگوں کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے۔ میرے پیارے دوستوں، جو بھی ہو رہا ہے دیش کے اندر بہت زیادہ غلط ہو رہا ہے، یقیناً ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دوستوں، فی الحال مولانا سعد جو ہیں وہ سیتا مڑھی کے رہنے والے تھے، یعنی بہار کے رہنے والے تھے۔ ایسے وقت میں ان کے جسم کو ان کے گھر والوں تک پہنچا دیا گیا ہے، اور کئی سارے لوگ جو تھے ان کے جنازے میں بھی شامل ہوئے۔ آپ یہ ویڈیو دیکھیں، اس کے بعد ہم آگے کی بات کرتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے باعث رحمت ہے اور یہ ہمارے لیے باعث مصیبت ہے، اس لیے آپ جتنے حضرات ہیں، ہم سب یہاں پہ جو بھی ہیں، اس میں بات چیت اور اس طریقے سے ایک دوسرے پر الزام لگانا اور یہ ساری چیزیں، اس سے پرہیز کریں۔ اور اتنا بڑا مجمع آیا ہوا ہے، یقیناً یہ اپنی مغفرت اللہ سے کروانے کے لیے یہاں آیا ہوا ہے اتنا بڑا مجمع، اور یہ سارے لوگ یہاں پر جو آئے ہوئے ہیں یہ محبت اور پیار میں اور اس لیے آئے ہوئے ہیں چونکہ جس جنازے کو یہاں پر رکھا گیا ہے، جو میت یہاں پر رکھی ہوئی ہے، اور جس جنازے کے نماز کے لیے ہم لوگ یہاں پر اکٹھا ہوئے ہیں، یہ ایسی میت ہے کہ جس پر ظلم کیا گیا ہے، اور لوگوں نے ظلم کیا ہے، تشدد کا شکار ان کو بنایا گیا ہے، اور ان کو کیا کہتے ہیں کہ ان پر ظلم کی جتنی انتہا ہونی تھی وہ تمام انتہا کی گئی ہے، اور الحمدللہ ہم لوگ یہاں پر آئے ہوئے ہیں نماز جنازہ کے لیے۔ اور اس نماز جنازہ میں یہ جو یہاں پر صف لگی ہوئی ہے، الحمدللہ بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے کیا کہتے ہیں اکابر یہاں پر تشریف رکھتے ہیں، حفاظ کرام کی جماعت یہاں پر تشریف رکھتی ہے، طلباء کی جماعت یہاں پہ تشریف رکھتی ہے۔ اس لیے یہ معمولی مجمع نہیں ہے، یہ بہت ہی پاکیزہ مجمع ہے جہاں پر ہم لوگ یہاں پر اکٹھا ہوئے ہیں۔ اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے، آپ لوگ بالکل آرام اور سکون سے ذکر اللہ میں لگے رہیں۔ انشاءاللہ بس حضرت ناظم صاحب یہاں پر تشریف رکھتے ہیں، انشاءاللہ انہوں نے نماز جنازہ پڑھانی ہے اور انشاءاللہ ہم سب نے پڑھنی ہے، تو بس انتظار ہو رہا ہے، کیا ہو گیا؟ 4 گاڑی اور آ رہی ہے۔ تو دوستوں، جیسا کہ آپ نے دیکھا ویڈیو کے اندر کس طرح سے لوگ جو ہیں مولانا سعد کی جنازے کی نماز کی ادائیگی کر رہے ہیں۔ دوستوں، یقیناً یہ بڑے ہی افسوس کا مقام ہے، کیونکہ دوستوں ابھی ان کی کوئی یہ عمر نہیں تھی، محض یہ صرف 19 سال کے تھے، اور ابھی انہوں نے دنیا کو دیکھا ہی کہاں تھا۔ ایسے وقت میں دنیا کو چھوڑ کے چلے گئے۔ ان کے ساتھ ایسا ہوا ہے اور کسی اور کے ساتھ ایسا نہ ہو، اس کے لیے سرکار کو کڑے ایکشن لینے پڑیں گے، قانون کو بہتر کرنا پڑے گا۔ فی الحال دوستوں، دیش کے اندر یقیناً کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ چند فائدے کے لیے، چند شہرت کے لیے، اپنی کرسی کو بنائے رکھنے کے لیے اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، اور خاص طور سے مسلمانوں کا سہارا لے رہے ہیں۔ ان کی روزی روٹی چلتی ہی نہیں اگر یہ مسلمانوں کا نام نہ لیں۔ دوستوں، یقیناً یہ بڑی حیران کرنے والی بات ہے۔ سچ ہے، اسلام میں کوئی نہ کوئی خاص بات ضرور ہے، ورنہ ہر کوئی اس طرح سے اسلام کے پیچھے نہیں پڑتا، اور اگر اسلام کے سب پیچھے پڑے ہیں تو یقیناً اسلام سب سے آگے ہے۔ یہ بات صاف طور سے کھلے لفظوں میں ہمیں نظر آ رہی ہے، اور جس تیزی کے ساتھ مذہب اسلام پھیل رہا ہے، آنے والے وقت میں یقیناً چند ہی سالوں کے اندر ہم یہ دیکھیں گے کہ پوری دنیا کے اندر ہر طرف مسلمانوں کا راج ہوگا، ہر طرف مسلمانوں کی حکومت ہوگی، اور یقیناً دوستوں، پیارے آقا نے بھی خود یہ فرمایا تھا کہ آنے والے وقت میں ہر کوئی مسلمان ہو جائے گا۔ تو دوستوں، بڑی تیزی کے ساتھ مسلمانوں کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ زبردستی لوگوں کو مسلمان بنایا جا رہا ہے، جبکہ یہ حقیقت نہیں ہے۔ جی ہاں، مسلمان زبردستی نہیں بنایا جاتا جب تک کہ اس بندے کا یقین اللہ اور اس کے رسول کی ذات پر نہ ہو جائے۔ چاہے آپ کتنا بھی زبان سے اس بات کو کہہ دیں، جب تک دل سے اقرار نہیں کر لیتے آپ مسلمان ہو ہی نہیں سکتے۔ اسلام کا کانسیپٹ ہی کچھ ایسا ہے۔ ایسے وقت میں چاہے کوئی بھی کتنا بھی کوشش کرے اسلام کو مٹانے کی، اسلام زندہ کل بھی تھا، آج بھی ہے، اور انشاءاللہ تا قیامت تک رہے گا۔ لوگ جو ہیں حالات کو خراب کرنے کی کوشش کریں گے، مسلمانوں کو دبانے کی کوشش کریں گے، بے گناہ گاروں کو شہید کرنے کی کوشش کریں گے، کرتے رہیں گے، لیکن اس سے کچھ فرق پڑنے والا نہیں ہے، کیونکہ اسلام نہ مٹا تھا، نہ مٹا ہے، اور نہ کبھی مٹے گا۔ دوستوں، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ بس گزارش یہ کروں گا کہ دیش کے اندر امن و امان اور بھائی چارہ بنا کے رکھیں، کیونکہ کوئی بھی سچا ہندو ہو یا مسلمان ہو کبھی یہ نہیں چاہتا کہ دیش کے اندر حالات نازک بنے۔ یہ وہی لوگ ہیں چند جو کہ دیش کے
के हालात को ख़राब करने की कोशिश में लगे हैं और इनकी तादाद सिर्फ 1 या 2% है। अगर दोस्तों अगर सरकार ऐसे लोगों के ऊपर कड़ा एक्शन ले तो यकीनन ये हालात भी बेहतर हो सकते हैं। फिलहाल दोस्तों मैं आप सभी को ये भी बता देना चाहता हूँ कि दुबई के एक शेख का भी एक बड़ा बयान सामने आ चुका है, जिसमें उन्होंने ये बात कही है कि किस तरह से मौलाना साद को मस्जिद में घुस करके शहीद कर दिया गया। यकीनन ये काबिल कबूल नहीं है, ये इंसानियत का कत्ल है और एक इंसान का कत्ल करना पूरी इंसानियत का कत्ल करने के बराबर होता है। और इस तरह की जो कहानियाँ हैं, स्टोरियाँ हैं, रोज़ आना सामने आ रही हैं, जो कि बड़े ही अफसोस का मुकाम है। इंडिया के अंदर मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है और ऐसे वक्त में OIC को बिजनेस से ज़्यादा इंडियन गवर्नमेंट से इस चीज़ की अपील करनी चाहिए कि वहाँ के हालात को वो जल्द से जल्द बेहतर करें। फिलहाल दोस्तों इस तरह की खबर निकल के सामने आई है। इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा। मैं फिर मुलाकात करूँगा आप लोगों से एक नई वीडियो के अंदर। जब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।